हमाइल ने कांपते हाथों से गाड़ी का दरवाज़ा खोला। दिल अभी तक तेज़ी से धड़क रहा था। सामने खड़ा शख्स, स्याह कोट, संजीदा चेहरा और बर्फ जैसे ठंडे तासुरात लिए इसे खामोशी से देख रहा था। आप ठीक हैं? इसने गहरी आवाज़ में पूछा। हमाइल ने नज़रें झुका ली। जी मैं ठीक हूँ। इस लम्हे एक आदमी भागता हुआ आया। सर, वो लोग फ़रार हो गए। हमाइल हैरान रह गई। वो लोग? इस शख्स ने कोई जवाब न दिया, सिर्फ अपने आदमियों को इशारा किया। गाड़ी निकालो। हमाइल ने हिम्मत करके पूछा, आप हैं कौन? इसने पहली बार हल्की सी मुस्कुराहट दी। मेरा नाम अज़लान है। ये नाम सुनते ही इर्द गिर्द मौजूद तमाम बॉडीगार्ड एहतराम से सर झुकाकर खड़े हो गए। हमाइल को अंदाज़ा हो गया कि ये कोई आम आदमी नहीं। अचानक अज़लान का फ़ोन बजा। इसने कॉल सुनी और इसके चेहरे का रंग बदल गया। क्या? वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर सख्त लहजे में बोला, मैं 10 मिनट में पहुंच रहा हूँ। फ़ोन बंद करते ही इसने अपने आदमियों की तरफ देखा। जिसने भी गद्दारी की है आज रात ज़िंदा नहीं बचेगा। हमाइल के जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। वो समझ चुकी थी कि वो ख़तरनाक दुनिया के दरवाजे पर खड़ी है। अज़लान जाने लगा तो अचानक उसकी नज़र हमाइल के हाथ पर गई। उसकी कलाई से खून बह रहा था। तुम ज़ख्मी हो? छोटी सी चोट है। अज़लान ने अपने गार्ड को हुक्म दिया। फर्स्ट एड बॉक्स। इसने खुद हमाइल के ज़ख्म पर पट्टी बांधी। हमाइल हैरत से इसे देखती रही। एक तरफ उसकी आवाज़ में मौत का हुक्म था, दूसरी तरफ वो बड़ी नरमी से इसके ज़ख्म पर मरहम लगा रहा था। पट्टी बांधने के बाद अज़लान ने सिर्फ इतना कहा, आइंदा रात को अकेले सफ़र मत करना। वो मुड़ा और अपनी गाड़ी में बैठ गया। गाड़ियाँ धूल उड़ाती हुई दूर निकल गईं। हमाइल काफ़ी देर तक वहीं खड़ी रही। इसे मालूम नहीं था कि ये इनकी आखिरी मुलाकात नहीं बल्कि इनकी ज़िंदगी का सबसे ख़तरनाक आगाज़ था। हमाइल पूरी रात सो ना सकी। बार बार इसके जहन में वही मंजर गर्दिश कर रहा था। बारिश, गोलियों की आवाज़, स्याह लिबास में मलबूस वो पुरस्कार शख्स और उसकी गहरी नज़रें। सुबह नाश्ते की मेज़ पर भी वो खामोश बैठी थी। इसकी अम्मी ने गौर से इसे देखा। हमाइल, सब खैरियत है? तुम आज बहुत परेशान लग रही हो। हमाइल ने फ़ौरन ख़ुद को संभाला। नहीं अम्मी, बस रात देर से सोई थी। वो अपनी अम्मी को सच नहीं बता सकती थी। अगर इन्हें मालूम हो जाता कि वो गोलियों की जर्द में आ गई थी तो वो कभी इसे अकेले घर से ना निकलने देती। नाश्ता ख़त्म करके वो यूनिवर्सिटी के लिए रवाना हुई, मगर जैसे ही वो गेट के करीब पहुंची इसे एहसास हुआ कि एक स्याह रंग की गाड़ी काफ़ी देर से इसके पीछे आ रही है। इसने अपनी रफ्तार तेज़ कर दी। गाड़ी भी आहिस्ता आहिस्ता रफ्तार से चलती रही। हमाइल के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। क्या यह सिर्फ मेरा वहम है या वाकई कोई मेरा पीछा कर रहा है? इस वक्त इसका फ़ोन बजा। इसकी दोस्त आयशा थी। जल्दी आओ, आज हमारी प्रेजेंटेशन है। हमाइल ने खुद को संभाला और यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिल हो गई। स्याह गाड़ी भी चंद लम्हे बाद खामोशी से वापस मुड़ गई। दूसरी तरफ शहर के मज़ाफ़ात में वाक़या एक आलीशान बंगले के अंदर खौफनाक खामोशी छाई हुई थी। वसी हॉल में तमाम बॉडीगार्ड सर झुकाए खड़े थे। अज़लान आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों से नीचे उतरा। इसके चेहरे पर हमेशा की तरह सुकून था, मगर इसकी आंखों में तूफ़ान छुपा था। गद्दार कौन है? इसकी आवाज़ पूरे हॉल में गूंजी। कोई जवाब न दे सका। चंद लम्हों बाद एक आदमी को घसीटते हुए अंदर लाया गया। इसके चेहरे पर खौफ साफ दिखाई दे रहा था। सर, मुझसे गलती हो गई। अज़लान इसके सामने आकर रुका। गलती या गद्दारी? वो आदमी रोने लगा। मुझे मजबूर किया गया था। अज़लान ने ठंडी सांस ली। मजबूरी हमेशा गद्दारी का बहाना होती है। इसने अपने आदमियों की तरफ देखा। इसे ले जाओ। सर एक मुक्का, मगर इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही इसे बाहर ले जाया गया। चंद लम्हों बाद बाहर से सिर्फ एक गोली चलने की आवाज़ आई। पूरा हॉल खामोश हो गया। अज़लान ने बग़ैर किसी तासुर के अपनी घड़ी देखी। मेरी दुनिया में गद्दारी की सिर्फ एक सज़ा है। शाम को हमारी यूनिवर्सिटी से वापस आ रही थी। वो भी सड़क पार करने ही वाली थी कि अचानक एक तेज़ रफ्तार गाड़ी बेकाबू होकर इसकी तरफ बढ़ी। वो खौफ से वहीं जम गई। इसी लम्हे किसी ने इसका हाथ मजबूती से पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया। हमारी सीधी इस शख्स के सीने से आ लगी। इसने चूक कर ऊपर देखा। वही गहरी स्याह आंखें, वही संजीदा चेहरा। अज़लान? इसने हमाइल को सीधा खड़ा किया और सिर्फ इतना कहा, मैंने कहा था ना, रात ही नहीं अब दिन में भी तुम महफूज नहीं हो। हमाइल हैरत से इसे देखती रह गई। इसके जहन में सिर्फ एक सवाल गूंज रहा था, किस नंबर 7? हमाइल अभी तक अज़लान के साथ खड़ी थी। इसके दिल की धड़कन मामूल पर आने का नाम ही नहीं ले रही थी। आप यहाँ कैसे? अज़लान ने सड़क के दूसरी तरफ एक नज़र डाली, फिर आहिस्ता से बोला, ये सवाल ये नहीं कि मैं यहाँ कैसे, सवाल ये है कि तुम्हें मारने की कोशिश कौन कर रहा है? हमाइल चौंक गई। मुझे मारने की? वो गाड़ी हादसा नहीं थी। अज़लान के लहजे में भी
ایسی یقین دہانی تھی کہ ہمائل کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اسی وقت ایک باڈی گارڈ تیزی سے ان کے قریب آیا۔ سر، ہم نے ڈرائیور کو پکڑ لیا ہے۔ زندہ ہے؟ جی سر۔ اسے ویئر ہاؤس لے جاؤ، میں آ رہا ہوں۔ ہمائل نے حیرت سے پوچھا، آپ اسے پولیس کے حوالے کیوں نہیں کرتے؟ اذلان نے چند لمحے خاموش رہ کر اس کی طرف دیکھا۔ کیونکہ کچھ لوگوں کو قانون سے نہیں، اپنے اعمال سے سزا ملتی ہے، یہ کہہ کر وہ مڑنے لگا، مگر ہمائل نے بے اختیار اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ رکیے۔ اذلان رک گیا۔ ہمائل نے گھبراہٹ سے ہاتھ واپس کھینچ لیا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ یہ پہلا موقع تھا جب اس نے اپنے خوف کا اعتراف کیا تھا۔ اذلان کی سخت آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے نرمی ابھری۔ جب تک میں زندہ ہوں کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ یہ الفاظ ہمائل کے دل میں کہیں اتر گئے۔ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ ایک ایسے شخص کی بات پر اسے اتنا یقین کیوں آ رہا ہے جس کے بارے میں وہ کچھ بھی نہیں جانتی۔ ادھر شہر کے ایک پوش علاقے میں ایک پرتش بنگلے کے اندر ایک شخص غصے سے ٹیبل پر مکہ مار رہا تھا۔ ایک لڑکی کو بھی ختم نہیں کر سکے؟ سامنے کھڑے شخص نے سر جھکا لیا۔ سر، ہر بار اذلان درمیان میں آ جاتا ہے۔ اس شخص کی آنکھوں میں نفرت اتر آئی۔ پھر پہلے اذلان کو ختم کرو ورنہ وہ ہماری ساری منصوبہ بندی تباہ کر دے گا۔ اس نے میز پر رکھی ہمائل کی تصویر اٹھائی۔ اس لڑکی میں آخر ایسی کیا بات ہے جس کے لیے اذلان اپنی جان خطرے میں ڈال رہا ہے؟ رات کے وقت ہمائل اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس کھڑی بارش دیکھ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی چہرہ تھا، اذلان، وہ شخص جو کبھی موت کا حکم دیتا تھا اور کبھی اس کی جان بچا لیتا تھا۔ اچانک اس کا فون بجا۔ اسکرین پر ان نون نمبر لکھا تھا۔ اس نے کال ریسیو کی۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر ایک بھاری آواز سنائی دی، اگر زندہ رہنا چاہتی ہو تو اذلان سے دور رہو۔ ہمائل کے ہاتھ کانپنے لگے۔ آپ کون ہیں؟ دوسری طرف سے صرف ایک جملہ سنائی دیا، اذلان کے قریب آنے والے زیادہ دیر زندہ نہیں رہتے۔ کال اچانک منقطع ہو گئی۔ ہمائل خوف سے موبائل کو دیکھتی رہ گئی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ اب وہ صرف ایک کہانی کا حصہ نہیں بلکہ مافیا کی خونی جنگ کے عین درمیان آ چکی تھی۔ ہمائل پوری رات سو نہ سکی۔ اذلان کی آنکھوں میں اس سے پہلی بار سختی کے ساتھ بے بسی بھی نظر آئی تھی۔ صبح ناشتے کی میز پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ آج شام تیار رہنا، اذلان نے کافی کا کپ رکھتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ تم میرے ساتھ ایک پارٹی میں چلو گی؟ مجھے کسی پارٹی میں نہیں جانا۔ اذلان نے اس کی طرف دیکھا۔ یہ خواہش نہیں، حکم ہے۔ ہمائل نے غصے سے کرسی پیچھے کی۔ میں آپ کی بیوی ہوں، غلام نہیں۔ اذلان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ یہ بات مجھے پسند آئی، مگر آج تمہیں میرے ساتھ ہی جانا ہوگا۔ شام کو ہمائل سیاہ رنگ کے خوبصورت لباس میں تیار ہوگی۔ اذلان نے جب اسے دیکھا تو چند لمحوں کے لیے خاموش رہ گیا۔ خوبصورت، ہمائل نے نظریں جھکا لی۔ اسی وقت اذلان کا موبائل فون بجا۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ کیا؟ دوسری طرف سے آواز آئی، سر، ریان پاکستان واپس آ گیا ہے۔ اذلان کی مٹھی بھیج گئی۔ اس پر نظر رکھو۔ پارٹی شہر کے سب سے مہنگے ہوٹل میں تھی۔ ہر طرف سیاستدان، بزنس مین اور میڈیا موجود تھا۔ ہمائل پہلی بار اذلان کی دنیا دیکھ رہی تھی۔ اچانک ایک نوجوان ان کے سامنے آیا۔ ویلکم اذلان، اذلان نے سرد لہجے میں کہا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو ریان؟ ریان کی نظریں سیدھی ہمائل پر جم گئی۔ تو یہی ہے وہ لڑکی جس کے لیے تم بدل گئے ہو؟ ہمائل حیران رہ گئی۔ آپ مجھے جانتے ہیں؟ ریان مسکرایا۔ تم نہیں جانتی، مگر تمہاری زندگی کا سب سے بڑا راز میرے پاس ہے۔ اذلان نے ریان کا کالر پکڑ لیا۔ اگر ہمائل کے قریب بھی آنے کی کوشش کی تو زندہ نہیں بچو گے۔ پورا ہال ان کی طرف دیکھنے لگا۔ ریان نے ہنستے ہوئے کہا، سچ زیادہ دیر چھپ نہیں سکتا اذلان۔ وہ یہ کہہ کر چلا گیا۔ ہمائل نے بے چینی سے پوچھا، کون سا راز؟ اذلان خاموش رہا۔ اس کی خاموشی نے ہمائل کے دل میں سینکڑوں سوال پیدا کر دیے۔ ہوٹل سے واپس آنے کے بعد گاڑی میں مکمل خاموشی تھی۔ ہمائل بار بار اذلان کی طرف دیکھتی، مگر وہ سڑک پر نظریں جمائے گاڑی چلا رہا تھا۔ آخر کار ہمائل بولی، مجھے سچ جاننے کا حق ہے۔ اذلان نے گہرا سانس لیا۔ ہر سچ صحیح وقت پر ہی بتایا جاتا ہے، یا پھر وہ سچ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ لوگ اسے چھپاتے رہتے ہیں۔ اذلان نے کوئی جواب نہ دیا۔ گھر پہنچتے ہی ہمائل اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کے ذہن میں صرف ریان کی بات گونج رہی تھی، تمہاری زندگی کا سب سے بڑا راز میرے پاس ہے۔ اسی دوران اس کا فون بجا۔ ایک نامعلوم نمبر سے ایک پیغام آیا، اگر اپنی حقیقت جاننی ہے تو کل شام 5 بجے پرانی لائبریری آ جانا، اکیلی۔ ہمائل کے ہاتھ کانپ گئے۔ دوسری طرف اذلان کے آفس میں اس کے قابل اعتماد آدمی زید نے ایک فائل میز پر رکھی۔ سر، ریان صرف واپس نہیں آیا، وہ کسی بڑے منصوبے پر کام کر رہا ہے۔ اذلان نے فائل کھولی۔ اس میں ہمائل کی پرانی تصاویریں، کچھ دستاویز اور ایک تصویر تھی
जिसमें एक छोटी बच्ची किसी नामालूम शख्स के साथ खड़ी थी। अज़लान ने तस्वीर मजबूती से पकड़ ली। ये तस्वीर रेयान के पास नहीं पहुंचनी चाहिए। अगले दिन हमाइल किसी को बताए बगैर पुरानी लाइब्रेरी पहुंच गई। अंदर हर तरफ खामोशी थी। अचानक पीछे से आवाज़ आई, मुझे मालूम था तुम ज़रूर आओगी। हमाइल ने पलट कर देखा, सामने रेयान खड़ा था। इसके हाथ में एक पुरानी डायरी थी। इस डायरी में तुम्हारे माजी का हर राज लिखा है। हमाइल की सांसें तेज़ हो गई। कौन सा राज? रेयान ने डायरी इसकी तरफ बढ़ाई ही थी कि धाएं, गोली की आवाज़ पूरी लाइब्रेरी में गूंज उठी। डायरी ज़मीन पर गिर गई। हमाइल खौफ से चीख उठी और दरवाजे पर खड़ा शख्स कोई और नहीं, अज़लान था। नेक्स्ट पार्ट इंशाल्लाह मैं रात में अपलोड कर दूँगी। लास्ट पार्ट होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच।